अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि मेरे सारे लिसनर्स, मेरे सारे व्यूवर्स अल्लाह के फजल व करम से बिल्कुल तंदुरुस्त होंगे, खुश होंगे। तो आज जो मैं आपको पढ़ने के लिए बताऊंगी ना, वो है एक ऐसी दुआ जिसको आप पढ़ेंगे तो फौरी तौर पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी दुआ को कबूल भी फरमाएंगे और मकबूल भी फरमाएंगे। और साथ ऐसे अज़कार जो कि छोटे छोटे हैं लेकिन उनका वज़न इस कदर ज़्यादा है कि आपको किसी काम में रुकावट, परेशानी, तंगी का एहसास ही नहीं लगेगा। ये आपने बताना है, पढ़ना है। मैं आपको इसका समझा दूंगी सारा, लेकिन इससे पहले मैं आपको दो चार ज़रूरी बातें जो है ना वो करूँ। सॉरी, आज मैं लेट नाइट अपना 9 बजे के भी बाद अपना रिकॉर्ड कर रही हूँ प्रोग्राम। दरअसल आज मेरे घर कमेटी की पार्टी भी थी और ज़िक्र, पहले महफिल ज़िक्र था, उसके बाद कमेटी की पार्टी थी। तो अभी गेस्ट गए हैं मेरे आधा घंटा पहले, तो मैंने सोचा कि अब मैं आज ना प्रोग्राम कर ही दूँ, क्योंकि कल फिर एक कन्वेंशन है, वहाँ जाना पड़ेगा, तो फिर मुझे मुश्किल लगे। तो अल्लाह ताला आप सबको अपने अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, खुशहाल रखे और आपकी दुआओं को शर्फ़ कबूलियत बख्शे। मैं आपको सबसे पहले एक बात बताती हूँ जो मुझे अच्छी लगी, और मैंने अपने फ़ोन के ऊपर उसकी पिक्चर ले ली। छोटी सी बात मैं आपको बताऊँ। ये बात ऐसे ही ना समझना कि गलत है, ये मजाक है। जब आप गौर करेंगे तो आपको रोना आएगा कि जो बात मैंने आपको बताई है वो कितनी बड़ी बात है, उसका मतलब कितना बड़ा है, क्योंकि मैं भी उसको समझने के बाद रो पड़ी थी। अगर तुम किसी मालदार शख्स को खुदा से माफ़ी मांगते देखो तो याद रखना वो मज़हब से ज़्यादा चोरी पर यकीन रखता है। क्योंकि ये एक ऐसा जुमला था जिसने पहले सारे फ़लसफ़ों की गुत्थियाँ सुलझा दी। ये जुमला पढ़ के मेरा लंबा है, वो मैं आपको नहीं सुना रही। दरअसल वो काम करना चाहता है पैसे वाला आदमी कि मुझे चीज़ हो जाए, नहीं होती, दुआएं कोशिश करता है, नहीं होता, तो वो उस काम को छीन के चोरी करके हासिल कर लेता है, जैसे कि हमारे मुल्क में भी हो रहा है। उसके बाद जनाब उसको कोई थोड़ा सा खुदा का खौफ आता है तो फिर अल्लाह से माफ़ी मांगता है, मैं माफ़ी मांगता हूँ, लेकिन वो चीज़ अपने पास ही रखता है, ये नहीं कि वो चीज़ वापस लौटा दे। मैं 2 दिन से देख रहा हूँ कि वो तमाम लोग जिन पर पाकिस्तान में करप्शन, पैसा चोरी, मनी लॉन्ड्रिंग, टैक्स चोरी, मुआशी दहशतगर्दी के अदालती केस चल रहे हैं, वो सब लोग मक्का मदीना में कुरान पाक पढ़ते हुए, नमाज पढ़ते हुए, जालियों को चूमते हुए और तरह तरह के मनाजात, 1000 तरह की मनाजात करते हुए तस्वीरें खिंचवा कर पाकिस्तान भेज रहे हैं। गोया वो बड़े नेक हैं, वो तो अल्लाह रसूल के मानने वाले हैं, उनका तो जवाब ही कोई नहीं। और लोगों से ये कह रहे हैं देखो हम कितने नेक और मजहबी हैं, हम तो हर लम्हा अल्लाह से तौबा इस्तग़फ़ार करते रहते हैं, लेकिन मेरे कानों में बार बार एमओ फ्लिप्स किया वो जुमला गूंज रहा है। अगर तुम कभी मालदार शख्स को खुदा से माफ़ी मांगते देखो तो याद रखना वो मज़हब से ज़्यादा चोरी पर यकीन रखता है। ये मुस्तनसर कारण की कही हुई बात है, और खुदा की कसम है ये मेरे दिल में खुब गई है, क्योंकि देखो हमें खुद तजर्बा होता है कि हमारे इर्द गिर्द क्या होता है। ऐसे ही होता है ना कि जब हम लोग कोई गलत काम करते हैं ना, खुद ही अपने दिल को तसल्ली दे देते हैं, ये फलाना मैंने उसका इसलिए ले लिया कि मैं उससे फलानी जगह से फलाना काम लेना था, ये काम पैसे मैंने इसलिए खा रही हूँ कि मैंने उससे फलानी से फलाने करने थे। हम जो मर्जी बहाने करें, अल्लाह को चक्कर तो नहीं दे सकते ना। अल्लाह तो वो है जिसने कुन कहा तो दुनिया बना। अल्लाह ने कहा इन्नमा अमरुहु इज़ा अरादा शैअन अन यक़ूला लहु कुन फ़यकून।
اللہ تو وہ جسے حکم دیا، امرو اذا اراد شیئا، اللہ وہ ہے کہ جو جب اس نے ارادہ کیا دنیا بنانے کا تو اس نے کہا ہو جا، تو کن فیکون، وہ ہو گیا۔ جب اللہ کسی کام کا ارادہ کرتا ہے اسے کہتا ہے ہو جا، اور وہ ہو جاتا ہے۔ ہمارا بھروسہ ہونا چاہیے صرف اللہ پر، وہ ہماری ضرورتوں کو وہاں سے پوری کرتا ہے، وہاں سے پوری کرتا ہے جہاں سے ہمارا یقین بھی نہیں ہوتا، سوچا بھی نہیں ہوتا۔ تو اب میں آپ کو ایک بات اور بڑی اچھی بتاؤں، خوشحالی لانے کے لیے کیا چیز ہے جو ہم کہتے ہیں دعا قبول ہو، کام ہو، یہ ہو، لیکن وہ خوشحالی لانے کے لیے ہمیں سب سے پہلے کیا کرنا چاہیے؟ انسان کی زندگی میں انداز گفتگو یعنی اس کے بول کا بہت زیادہ اثر ہوتا ہے نا۔ ہمارے ساتھ کوئی اچھا بولے تو ہم سے چاہے ہماری جان مانگ لے، لیکن اگر وہ ہماری طرف بری طرح دیکھے آنکھیں نکال کے اور ہمارا تضحیق والا رویہ ہو تو پھر ہم تو نہیں اس کو لفٹ کراتے، پھر ہم بھی اس کو جواب دیتے ہیں، صبر تو ہم میں بھی نہیں ہے۔ زندگی میں جتنا بھی کوئی ترقی پا لے، کسی بھی عہدے پہ پہنچ جائے، کچھ بھی حاصل کرے، لیکن جو وہ بوئے گا وہی وہ کاٹے گا، اس میں کوئی بھی شک نہیں ہے۔ وہ جو بوئے گا اس کو وہ کاٹ بھی لے گا، اس دنیا میں بھی اور اس دنیا میں۔ اچھائی اور بھلائی جو ہے آپ کی طرف پلٹ کر آئے گی، اور اگر کوئی ظلم اور زیادتی ہو گئی تو اس کا بدلہ بھی انسان خود اپنی اور اس کی نسلیں جو ہے وہ پالیں۔ بندے کو سمجھ نہیں ہے لیکن یہ سچ ہے، یہ قانون قدرت ہے، یہ اس مالک کا بنایا ہوا قانون ہے۔ کچھ چیزیں انسان کے بس میں بھی نہیں ہوتی، طاقت اور تقدیر، یہ دونوں چیزیں اللہ رب العزت کے کنٹرول میں ہیں، جس کو چاہے اس کو دے۔ طاقت کتنی پاور اس کے پاس ہے، اور تقدیر قسمت میں کئی تھوڑا سا کام کریں اللہ اس کو بے بہا دیتا ہے، کئی دن رات روڑی بجری کوٹتے رہتے ہیں دھوپ میں، لیکن اللہ اتنا ہی دیتا ہے کہ وہ بس روٹی کھا لے، اس کو پتا ہوتا ہے کس چیز میں بہتری ہے۔ تو اللہ نے کہا میری مرضی میں جس کو چاہے دوں، وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِیَدِکَ الْخَیرُ إِنَّکَ عَلیٰ کُلِّ شَیْءٍ قدیر۔ اللہ کی مرضی ہے نا۔ بول انسان کو سمیٹ بھی دیتے ہیں اور بکھیر بھی دیتے ہیں۔ نکاح میں دو بول ہی ہوتے ہیں نا، نکاح کے بھی دو بول قبول ہے، اور نامحرم سے دوسرا انسان محرم بن جاتا ہے، اور طلاق میں بھی یہ بول ہی ہوتے ہیں منحوس، ساری زندگی برباد کر کے رکھ دیتے ہیں۔ یہ نہیں کہ اس لڑکے اور لڑکی کی، دو خاندانوں کا ستیہ ناش کر کے ہاتھ میں پکڑا دیتے ہیں اپنے پیرنٹس کے کہ یہ لو اب بین باجے بجاؤ۔ لہٰذا لفظوں کا چناؤ بہترین کریں، ایسے بول جو سننے والے کا دل ٹھنڈا کرے وہ بول استعمال کریں، اور اس کے دل سے دعا نکلے گی۔ کوئل اور فاختہ کے بول کتنے خوبصورت ہوتے ہیں، خوش کرتے ہیں ہمارے دل کو۔ جب کوئل بولتی ہے یا فاختہ صبح نماز کے وقت بڑا، بلکہ وہ فجر کی اذان سے پہلے ہی بولنا شروع ہو جاتی ہے۔ اگر آپ کے گھر کے ارد گرد باغ ہو، درخت ہو، لان ہو تو پھر آپ کو آوازیں آتی ہوں گی، اور اتنے پیارے لگتے ہیں صبح تو، لیکن کتا اور کوا ان کی آوازیں کیسے بری لگتی ہیں، اور شیر کی دہاڑ کیسے ہمیں خوفزدہ کر دیتی ہے، ہمیں ذرا نہیں اچھی لگتی۔ تو ہم سب کو چاہیے کہ اپنے بول، اپنے انداز گفتگو کو دی بیسٹ رکھیں، تاکہ لوگ ہم سے راضی ہوں اور ان کے دل سے ہمارے لیے دعائیں نکلیں۔ اگر ان کے دل سے ہمارے لیے دعائیں نکلیں گی، پتہ نہیں ہمارے کتنے کام بن جائیں گے، اور اگر نہیں تو پھر آپ دیکھ لیں، پھر ہمیں بددعائیں ملیں گی۔ پیٹ میں گیا زہر ایک انسان کی جان لیتا ہے، اس نے زہر کھا لیا تو وہ مر جائے گا، مگر کان میں گیا زہر کئی رشتوں کی جان لے لیتا ہے۔ اس لیے کان کے کچے مت بنے اور بغیر دلیل کے کسی کی بات مت مانے، ورنہ پچھتائیں۔ جو بندہ ایک بات کہتا ہے نا، اس کے ساتھ 10 جھوٹی ہوتی ہے، لیکن وہ پھر یہ کہتا ہے یا کہتی ہے نا، دیکھو بات نہ کرنا، آگے نہ کرنا، لیکن وہ بات بڑھتی جاتی ہے، لسی کو
اور پانی کو اور لڑائی کو جتنا مرضی بڑھا لو. جس کے بارے میں سنو اس سے پہلے اس بات کی تصدیق کر لو، کیونکہ بدگمانی جو ہے بہت بڑا گناہ کبیرہ ہے. اسی لیے ہمارے مذہب میں کہا گیا ہے جو شخص چغلی کرتا ہے گویا وہ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھاتا ہے، اور اس کی بخشش نہیں ہے جب تک کہ جس کے متعلق اس نے جھوٹی بات کی وہ اس کو معاف نہ کرے. وہاں پہ کون معافی دے سکے گا؟ وہاں تو لوگ نیکی مانگیں گے کہ اس کے بدلے مجھے یہ دو، اس کے بدلے مجھے وہ. اس لیے آپ پڑھا کریں اللہ مکفناہ بما شئت بمن شئت وکیفا شئت. اللہ مکفناہ بما شئت بمن شئت وکیفا شئت. ہر نماز کے بعد 17 دفعہ 17 ٹائم پڑھ لیا کریں. شر پھیلانے والے شخص سے بچا لے جس طرح تو چاہے. اللہ تو میری ضرورتیں پوری فرما، میری حاجت رمائی فرما، پتہ نہیں کیسے کر، جس طرح بھی کر، مگر میرے گھر کو پورا کر. اللہ کرے ہمیں کبھی کسی کے سامنے منہ ٹیڑھا نہ کرنا پڑے. کہتے 2 دفعہ انسان مرتا ہے، ایک مانگتے وقت اور ایک مرتے وقت. جب اس کو ہچکی آئے گی اس وقت اس کا منہ ٹیڑھا ہوگا، اور ایک مانگتے وقت ٹیڑھا ہوگا. اس لیے دعا کیا کریں ہمیں محتاجی سے بچا، اے اللہ ہمیں محتاجی سے بچا، اے اللہ ہمیں کفر اور شرک سے بچا، اے اللہ ہمیں نعمتوں کے زوال سے بچا، اے اللہ ہمیں عافیت کے پھر جانے سے بچا، اے اللہ ہمیں ہر طرح کی ناراضگی سے اپنی سے بچا. اللہم انی اعوذ بک من الکفر والفقر وعذاب القبر. اللہم انی اعوذ بک من زوال نعمتک وتحول عافیتک وفجاءت نقمتک وجمیع سخطک لا الہ الا انت. یاد رکھنا ہے آپ نے یہ دعائیں. اور اللہم اکفناہ بما شئت بمن شئت وکیفا شئت. کتنا آسان ہے. اور اس کے ساتھ آپ ہر طرح کی پریشان کرنے والے، لگائی بجھائی تکلیف دینے والے لوگوں سے بچ جائیں. چلے اب ہم آتے ہیں ہر حاجت کے لیے. ہر دعا کی قبولیت ہوگی انشاءاللہ اگر آپ پڑھیں گے سورہ فاطر پارہ نمبر 22 آیت نمبر 22 کا آخری آدھا حصہ بعد نماز فجر 300 بار درود شریف اول آخر 11 دفعہ پڑھیں. ہر حاجت روائی کے لیے بعد نماز مغرب اور بعد نماز عشاء. تو آپ جو دعا مانگیں گے انشاءاللہ رب العزت آپ کی دعا کو قبول بھی کریں گے اور آپ کی دعا کو مقبول بھی کریں گے. یاد رکھیں یہ آیت ہے ان اللہ یسمع من یشاء وما انت بمسمع من فی القبور. ان اللہ یسمع من یشاء وما انت بمسمع من فی القبور. اور اللہ سناتا ہے جس کو چاہے، اور تو نہیں سنانے والا قبروں میں پڑوں کو. یعنی اللہ جس کو چاہتا ہے اس کو سمجھ عقل دیتا ہے یہ اچھے کام کرنے کی، پڑھنے کی، اس سے مانگنے کی، اس پہ بھروسہ کرنے کی. اللہ نے کہا ورنہ وہ مردے کی طرح ہے، تو تو قبر میں پڑے مردوں کو سنا سکتا ہے؟ نہیں سنا سکتا نا. اللہ نے کہا پھر تو نہیں سنانے والا. یہ 300 دفعہ فجر کے بعد اور 300 دفعہ مغرب کے بعد پڑھے تو انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ آپ کی ہر دعا ہر حاجت قبول فرمائے. سورہ فاطر کی پارہ نمبر 22 اور آیت نمبر 22 کا آدھا حصہ یہ آپ نے یاد رکھنا ہے. اور آپ نے 7 اذکار لازم پکڑنے ہیں. 7 اذکار: درود شریف، استغفار، یا ذا الجلال والاکرام، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، لا حول ولا قوت الا باللہ، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اور حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ والحمد للہ، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ
वल्लाहु अकबर। सुभान अल्लाह, मेरा अल्लाह पाक है, वल्हम्दुलिल्लाह, और सब तारीफ़ें उसके लिए, वला इलाहा इल्लल्लाह, उसके सिवा कोई माबूद नहीं, और वल्लाहु अकबर, अल्लाह बहुत बड़ा है। और हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, अल्लाहु अकबर। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, अल्लाहु अकबर। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। कम अज़ कम 5 तस्बीह आपको करनी चाहिए, इससे हर मुसीबत परेशानी टल जाती है। और ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, ये तो आपको पता है आयत करीमा। अगर मछली के पेट से हज़रत यूनुस को निजात मिल सकती है, तो हम भी जब अपनी परेशानियों में होते हैं, या बीमारी में, या तंगी में, या गुर्बत में, या कर्ज में, या मर्ज में, तो हम भी मछली के पेट में होते हैं ना उस वक्त। तो ये पढ़े, और या ज़ल जलाली वल इकराम, वो बुजुर्गी वाला है, काबिल ताज़ीम है, बड़े इज़्ज़त और तकरीम वाला। और इस्तग़फ़ार तो अल्लाह को, अल्लाह के रसूल को वैसे ही पसंद है, और दुरूद शरीफ। और हर परेशानी से हिफाजत के लिए आप पढ़ा करें अल्लाह हाफ़िज़ी, अल्लाह नासिरी, अल्लाह हाज़िरी, अल्लाह माई। अल्लाह हाफ़िज़ी, अल्लाह नासिरी, अल्लाह हाज़िरी, अल्लाह माई। अल्लाह मेरा निगहबान, अल्लाह मेरा मददगार, अल्लाह मेरे साथ हाज़िर, और अल्लाह ही मेरे साथ है। ये हमारी उस्ताद आपा जी थी ना, उन्होंने मुझे बताया था कि मेरी बेटी हो तो तुमने ये पढ़ना है रोज़ाना, जितनी दफ़ा भी पढ़ सको। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने पढ़ा, और अल्लाह ताला ने मेरी दुआओं को हमेशा शरफ़ कबूलियत बख्शी। अल्लाह ने मेरे बच्चों को, मेरे शौहर को, मेरे वालिदैन को, बहन भाइयों को, जो भी दुआ मांगने के लिए उसने कहा वो कबूल हुई। किसी और ने दुआ पूछी, उसको बताई, तो मेरे जैसी नाचीज़ और गुनाहगार और ख़ताकार और कमतर, कहते गुनाहगार नहीं कहना चाहिए, ख़ताकार, ख़ताकार, क्योंकि गुनाह सवाब का फ़ैसला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने करना है, मैंने और आपने नहीं करना। तो मैं, मुझ जैसी ख़ताकार की अल्लाह ने इज़्ज़त रखी हमेशा, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दुआओं को शरफ़ कबूलियत बख्शा। तो मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप भी दुआ किया करें, और अपनी दुआओं में मुझे, मेरे शौहर को, बच्चों को और याद रखा करें। मेरे वालिदैन के लिए भी दुआ किया करें, ननिहाल, ददियाल, ससुराल, नेबर्स, और नबी की पूरी उम्मत की बख्शिश के लिए जो दुनिया से चले गए। और जो परेशान है उनकी परेशानी दूर अल्लाह करे, जो बीमार है उनको सेहत दे, जो बिछड़े हुए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको खुशियों से मिलाए, तालिब इल्म है अल्लाह उनको कामयाबियाँ अता करे, जो मकरूज़ है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनके कर्ज़ अता करे, जो परेशानियों में है अल्लाह उनकी परेशानियाँ दूर करे, जो मियाँ बीवी में कोई लड़ाई या बहन भाइयों में या रिश्तेदारों में रहती है अल्लाह उनको मोहब्बतों के साथ जोड़ दे, उनके दिलों को। व अल्लफ़ बैना कुलूबिहिम लौ अनफ़क़्ता मा फ़िल अर्दि जमीअन मा अल्लफ़्ता बैना कुलूबिहिम वकिन्नल्लाह अल्लफ़ बैनहुम इन्नहु हुवल अज़ीज़ुल हकीम। अल्लाह ने कहा है कि तुम दुनिया की दौलत ख़त्म करके, खर्च करके उनमें प्यार, मोहब्बत, उल्फत नहीं पैदा कर सकते, मगर वो अल्लाह ही है जो दिलों को जोड़ देता है मोहब्बत के साथ। अल्लाह कादिर मुतलक है। और व नज़ाना माफ़ी सुदूरिहिम मिन गिल्लिन इख़्वानन अला सुरूरिन मुतक़ाबिलीन, और अल्लाह ऐसे उनमें मोहब्बत पैदा कर दे कि वो तख्तों पे बैठे आमने सामने, भाई भाई भाई। तो घर में सुकून है तो सब है, सुकून नहीं है तो कोई दौलत, नेमतें, चीज़ें, ढेरों ढेर बाकी नेमतें कोई मैंने नहीं रखती। आप यकीन करें, दिल मुतमईन है, उसमें खुशी है तो आप बादशाह हैं, वरना सुकून नहीं है, खुशी नहीं है, इत्मीनान नहीं है, तो आप अरब खरब हो के भी आपसे ज़्यादा गरीब कोई नहीं। तो मेरा ख्याल आज के दिन के लिए ये काफ़ी है। अल्लाह ताला आप सबको अल्लाह ताला आप सबका हामी और नासर हो, और आप लोगों को खुश रखे, आबाद रखे और तंदुरुस्त रखे। आजकल ये भी प्रॉब्लम है ना, लाइट जाती आती, जब तक जनरेटर दोबारा ऑन करता है उसको, उसमें कुछ सेकंड तो लग जाते हैं ना, तो सारा दिन यही गेम चलती है। अल्लाह हमारे मुल्क पे रहम करे, पाकिस्तान पे रहम करे, हमें यहूद व नसारा की साजिशों से महफूज रखे, और अल्लाह हमारे हर वो आदमी जिससे हमारे मुल्क को शर पहुंच सकता हो उसकी शरारतों से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बचाए, और ऐसे मेरे वतन पे अल्लाह अपने रहमत की चादर तान दे। आमीन इलाही सुम्मा आमीन। तो मुझे इजाज़त दीजिए, खुदा हाफ़िज़।